बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान दानिश अंसारी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल दानिश अंसारी ऑफिशियल। नाज़रीन, आज हम जिस शख्सियत से बात करने वाले हैं वो किसी तारुफ के मुताबिक ही पाकिस्तान के मशहूर व मारूफ एस्ट्रोलॉजर डॉक्टर मोहम्मद अली साहब। डॉक्टर साहब से आज हमने बड़े दिलचस्प टॉपिक पर बात करनी है। कौन से बरूज ऐसे हैं जिनको बेनिफिट्स मिलेंगे शादी, औलाद, सफ़र, काम, कारोबार के हवाले से, स्टडी के हवाले से, और ये बेनिफिट जो है अगले 4 माह तक मिलते रहेंगे। तो कौन से खुशकिस्मत बरूज हैं उनसे मुतल्लिक सर से जानेंगे। वीडियो का आगाज़ करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। सर, ये बड़ा दिलचस्प टॉपिक है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आले मोहम्मद। तमाम तारीफ़ें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए हैं जो तमाम जहानों का खालिक, मालिक और माबूद है, और बेहतरीन जानने वाली सिर्फ अल्लाह ताला की ज़ात है। और ये जो इल्म है, एस्ट्रोलॉजी है, न्यूमरोलॉजी है, या जो भी ऑकल्ट साइंसेस वाले उलूम हैं, वो अल्लाह ताला की देन है, जिसको जितना अता कर दे, जिससे जितना सही कहलवाना है सही कहलवा दे। तो इंसान जो है वो जब अपने अंदाजे कायम करता है वो सही भी हो जाते हैं, गलत भी हो जाते हैं, मगर ये है कि इसको एक मुसलमान या मोमिन को अपने ईमान का हिस्सा नहीं बनाना चाहिए कि किसी ने कुछ कह दिया तो ऐसे ही होगा वही जो अल्लाह ने बेशक करना है। ये एक डॉट कनेक्टिंग का इल्म है, ये फ़ायदा ज़रूर देता है और बहुत अच्छे तरीके से इसको जो अगर बताया जाए तो ये फ़ायदा आता है। अच्छा, अब बात कर लेते हैं जी, हमने जो टॉपिक है हमारा, सबसे पहले ये समझना ज़रूरी है कि जो कुछ लोग इस तरह के भी हैं इस फील्ड में जो दूसरों का मजाक उड़ाते हैं कि जी ये कैसे हो सकता है कि इस पे असर हो और साथ वाले पे असर ना हो। ठीक है, तो फिर मतलब इस तरह की बात करके ना अपनी बात को बड़ा करने की कोशिश करते हैं। होता ये है, अब आप इसको लॉजिक को समझें। एक ही घर के अंदर 3 भाई हैं, ठीक है, एक ही माँ बाप की औलाद है। बिल्कुल। तो एक पैदा होता है बुर्ज हमल के तहत, एक पैदा होता है बुर्ज सौर के तहत, मिसाल दे रहा हूँ मैं। एक जो है वो जेमिनी के अंदर पैदा होता है। ठीक है, तो तीनों की जो तकदीर होती है वो फर्क होती है। बिल्कुल, ठीक है ना। तो ये तो नहीं होता कि जी एक ही घर में पैदा हुए हैं और वो जो है वो एक ही तरह की तकदीर है। ये बहरहाल अपने आप को ना बड़ा साबित करने के लिए कि जी मैं, तो ये चीज़ नहीं होती है। एस्ट्रोलॉजी जो है ये आपको डिवीजन बाइफर्केशन समझाती है, मल्टीप्लिकेशन मैथमेटिक्स समझाती है। अच्छा, बहरहाल, और दूसरा ये है कि ये जो ग्रहण है इनके अंदर सबसे पहले तो बतौर मुसलमान, बतौर मोमिन, आप नमाज आयात जो है वो पढ़ें। जब चांद ग्रहण, सूरज ग्रहण लगते हैं तो नमाज कसूफ और नमाज खसूफ पढ़ी जाती है। अच्छा, तो अब सदकात हैं अपनी अपनी इस्तेदाद के हिसाब से। इसके प्री इफेक्ट्स भी होते हैं, इसके पोस्ट इफेक्ट्स भी होते हैं। ठीक है, नॉर्मली ये जो ये राहु और केतु के बीच में जिस वक्त ये आ जाते हैं ना प्लैनेट्स, तो ग्रहण वाली कंडीशन जो है वो हो जाती है, घूमते घूमते आते हैं जी। अच्छा, अब हम बात कर लेते हैं इसकी कि बुरूज कौन कौन से हैं। इसके अंदर ना सबसे पहले दानिश साहब ये देखना है कि प्री इफेक्ट्स तो हैं जी। अब 21 को ये वर्गों में लग रहा है, ठीक, बुर्ज सुमला में सूरज ग्रहण। तो अब इसका जो प्री इफेक्ट्स तो चल रहे हैं जी। अब ज्यादातर जो हम बात करेंगे वो प्री इफेक्ट्स के ऊपर, तो शायद हमें इट्स अ बिट लेट, पोस्ट इफेक्ट्स की हम बात कर लेते हैं जी। सितंबर का महीना जी, अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर, 3-4 महीने जो है वो किस तरीके से बेहतरी वाले हो सकते हैं इंशाल्लाह। सबसे पहला बुर्ज जो आता है वो आता है जिसको फायदा आएगा इंशाल्लाह। सबको अल्लाह ताला फायदा पहुंचाता है। यानी सब कभी ऐसे होता है कि किसी बुर्ज को फायदा आ जाता है, किसी को जरा कम आता है। अल्लाह ताला जो लॉ ऑफ कॉम्पनसेशन ऑफ नेचर है ना उसको इंटैक्ट रखता है। इसको अगर कम फायदा है आने वाली ट्रांजिट में, इसको वो वाला फायदा जो उसको आया वो बराबर हो जाएगा। बिल्कुल, अल्लाह ताला जो है वो अदल करता है। अच्छा, तो ना पहला जो बुर्ज आता है वो है लियो। लियो यानी बुर्ज असद। तारीख पैदाइश के हिसाब से जो है वो ठीक है। अगर तारीख पैदाइश याद नहीं है, नाम आपका मीम से शुरू हो रहा है जी, या इंग्लिश के अल्फाबेट एम से शुरू हो रहा है जी, तो आपका बुर्ज जो है वो असद है। ठीक, इन लोगों को मैं ये बताना चाहूँगा कि ये जो टाइम पीरियड आएगा ना इंशाल्लाह, ये इनकी सोशल, स्पिरिचुअल और फाइनेंशियल एनहेंसमेंट का टाइम है। ठीक है, और बहुत सारे सोशल एनहेंसमेंट यानी समाजी तौर पे बहुत सारे रिलेशनशिप्स इन्होंने अपनी गर्म मिजाजी की वजह से ख़राब किए हुए। ठीक,
now is the time when they will start thinking ठीक کہ یار ہمیں ان چیزوں کو ٹھیک کرنا ہے اور جی یہ اس کے لیے عملی اقدامات اٹھاتے ہوئے نظر آئیں گے. ٹھیک اگر اپنے بہنوں بھائیوں کے ساتھ، قریبی دوستوں، عزیزوں، رشتہ داروں کے ساتھ جی اپنی گرم مزاجی کی وجہ سے جی ریلیشنز خراب تھے تو یہ اب اس کو ٹھیک کریں گے جی انشاءاللہ. اور انشاءاللہ جو لوگ ہیں ان کی طرف ایکسیپٹنس جو ہے وہ ٹھیک مطلب کریں گے. جی اور دوسرا یہ ہے کہ اسپرچولی اگر ہم دیکھتے ہیں نا، جی اچھا اس میں ایک چیز اور ہے کہ وہ لیو افراد جنہوں نے میل خاص طور پہ جنہوں نے اپنی تند مزاجی یا گرم مزاجی کی وجہ سے، اور میرڈ لوگ جی جنہوں نے اپنے گھر کا سکون خود خراب کیا ہوا تھا جی بولنے کی وجہ سے، جی وہ چیزیں وہ بھی اب ٹھیک ہوں گی. کہ جب آپ کو ظاہر ہے اپنے گھر کا سکون مل جائے نا بالکل ایسے تو آپ کی آدھی دنیا فتح ہو جاتی ہے. بالکل ایسے تو اب یہ چیز انشاءاللہ ان کی بہتر ہوگی. دوسرا یہ ہے کہ جو لوگ کی پوسٹ کے اندر کام کرنا چاہتے ہیں، جی ترقی، جی بہتر اپرچونٹیز جو ہیں وہ، جی اور جو لوگ آلریڈی کی پوزیشنز میں لیو والے کام کر رہے ہیں، میل یا فیمیل، جی ان کی جو ہے نا ایک تو ڈیسیژن پاور جی کی وجہ سے، اللہ کی مہربانی سے ان کی جابس جو ہیں مستحکم پوزیشن اختیار کرتی ہوئی ٹھیک وہ نظر آئیں گی انشاءاللہ انشاءاللہ. جو لیو پریشان تھے نا کہ ہماری جاب نہ چلی جائے یا جی کچھ ایسا، یہ ٹائم آئے گا انشاءاللہ جس میں یہ چیزیں بہتر اسٹرینتھن ہوں گی، مضبوط ہوں گی. ٹھیک اور جو لوگ اپنا کام کر رہے ہیں پچھلے 2-3 سال سے اور اپنے کام کو بڑھانا چاہ رہے ہیں، تو چونکہ میں نے شروع میں عرض کیا نا کہ سماجی طور پہ جی سوشل سرکل بہتری کی طرف جائے گا تو ایسے لوگ ان کو ملیں گے انشاءاللہ انشاءاللہ جو ان کے چلتے ہوئے کام میں ایز سلیپنگ پارٹنرز جی یا ڈورمنٹ پارٹنرز جو ہیں جی وہ ایز انویسٹرز جو ہیں وہ انٹر ہو کے جی ان کے کام کو اللہ کی مہربانی سے بوسٹ کرنے میں ہیلپ دیں گے انشاءاللہ. انشاءاللہ انشاءاللہ اچھا، اور یہ لوگ ان کا تعلق جو ہے وہ سورج کے ساتھ ہے. جی یہ سورج کی طرح چمک دمک چاہتے ہیں، اور اس کے علاوہ قدرت جو ہے موقع بھی ان کو دے گی انشاءاللہ. انشاءاللہ حالانکہ آپ یہ دیکھیں کہ لگ سورج گرہن رہا ہے جی مگر اللہ تعالیٰ کا اپنا طریقہ کار بے ہے. شک بے ٹھیک شک ہے، پلانٹری پوزیشن جو ہے وہ اس طرح کی بنے گی کہ آسپیکٹس جو ہیں لیو والوں کو وہ اچھے لگیں گے جی انشاءاللہ. جی انشاءاللہ اور مالی طور کے اوپر مستحکم اس طرح سے بھی ہو سکتے ہیں کہ یہ اگر مثال کے طور پہ جاب کو سوئچ اوور کر رہے ہیں، بہتر آپشنز ان کو آ سکتی ہیں، جی اس کے اوپر یہ جاتے ہیں. یہ مالی طور کے اوپر جو ہے جی یہ اس لحاظ سے بہتر ہوں گے. کاروباری لحاظ سے تو میں نے بتا دیا آپ کو. جی اس کے علاوہ جو لیو اسٹوڈنٹس ہیں، اگر وہ چاہتے ہیں نا کہ اپنی ایجوکیشن کو بہتر کر کے سورج کی طرح چمکیں جی تو قدرت ان کو اس ٹائم میں یہ بھی موقع عطا کرے گی انشاءاللہ انشاءاللہ. انشاءاللہ اس کے علاوہ جو سرجنز ہیں، جو ڈاکٹرز ہیں، جی ان کے لیے یہ ایک بڑا اچھا وقت ہے. ٹھیک نئی جابس یا وہ ڈاکٹرز جو جابس کر کر کے تھک گئے، اب چاہتے ہیں کہ اپنا چھوٹا موٹا کوئی سیٹ اپ بنا کے بیٹھ جی جائیں، یا ایسے لوگ جو کنسلٹنٹس کا کام کرتے ہیں، جی جی ان کے لیے یہ ایک بڑا اچھا وقت ہے لیو افراد کے ٹھیک لیے. انشاءاللہ اور انشاءاللہ اور جو لوگ اپنے ملک کو چھوڑ کے بیرون ملک کام کر رہے ہیں، بزنس کر رہے ہیں یا جی جابس کر رہے ہیں، ان کے لیے اگر کوئی پریشانی پچھلے 2-3 مہینے سے چلی آ رہی تھی، جی خاص طور پہ مئی سے، جی مئی 18 سے 2025 سے لے کے اب تک، تو یہ چیز ان کے لیے اب فیور میں چلی جائے گی انشاءاللہ. انشاءاللہ اور دوسرا یہ ہے کہ یہ لوگ روحانی طور کے اوپر جب یہ چاہتے ہیں تو پھر یہ وہ اللہ تعالیٰ ان کو عطا کرتا ہے جی کہ جو ان کے ذہن میں ہوتا ہے. جی یہ وہ عطا مطلب اللہ تعالیٰ کی طرف سے مہربانی روحانی طور پہ. اس میں یہ ہے کہ جو خیر والے کام ہیں نا جی یہ بڑھاتے ہوئے نظر آئیں گے جی انشاءاللہ. اللہ انشاءاللہ تعالیٰ ان کی مدد فرمائے گا. بہت شکریہ سر، آپ آپ کا نے بہت اپنے قیمتی وقت میں سے کچھ وقت نکالا اور اتنی زبردست ریسرچ ہمارے آڈینس کے ساتھ شیئر کی. انشاءاللہ نیکسٹ پروگرام میں ایسے ہی انٹرسٹنگ ٹاپک کے ساتھ دوبارہ پیش ہوں گے. اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے اور ڈاکٹر محمد علی صاحب کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.